बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। और आज मैं आपको बड़े मज़े की दाल माश बनाना सिखाऊंगी, जो कि बहुत आसान है और तकरीबन हमारे हर घरों में ये दाल माश पकती है और सब घर वाले बहुत खुश होकर खाते हैं। और मैं आज आपको इसका तरीका बताऊंगी। आप मेरे तरीके से दाल को बनाइएगा, बहुत मज़ेदार और खुश ज़ायक़ा होगी। ये दाल माश वैसे भी सेहत के लिए बहुत अच्छी है और जायके में भी बहुत अच्छी होती है। आपने इसको ज़रूर बनाना है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें। और मैं आपको अब बताऊंगी कि हमने इसमें कौन कौन सी चीज़ें डालनी हैं और किस तरह इसको हमने तैयार करना है। आप प्लीज़ इसको नोट डाउन कर लीजिए। अब मैं आपको बताती हूँ कि आधा किलो मटन का गोश्त मैंने लिया है। उसको धो के साफ़ करके मैंने कढ़ाई में डाल दिया है। ये तकरीबन आधा किलो मटन है, इसमें हड्डी भी है और गोश्त भी है। आप इसको इसी तरह धो के साफ़ करके आप बीफ इस्तेमाल कर सकते हैं, चिकन इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप मटन का गोश्त लें। मेरे पास ये मौजूद था, इसलिए मैंने इसको दाल में शामिल कर लिया है। अब मैंने 1 टेबलस्पून साबुत गरम मसाला, जिसमें सफ़ेद ज़ीरा, काली मिर्च, 2 मोटी इलायची, लौंगे 2-3 वो मैंने इसमें डाल दी है। और अब मैं इसमें 1 जग पानी का डालूँगी इसको गलाने के लिए। और मैं पानी डालने के बाद फ्लेम ऑन कर दूँगी ताकि ये गोश्त हमारा अच्छे से गल जाए और पक जाए। अब मैंने इसमें पानी डाल दिया है और इसमें अब मैं कुछ स्पाइसेस डालूँगी। और ये मैंने 2 दरमियाने साइज़ के प्याज, उनकी प्यूरी बना के इसमें डाल दी है पानी में और गोश्त में। और ये मेरे पास 2 दरमियाने साइज़ के टमाटर जो मैंने बारीक काट लिए हैं, 5-6 सब्ज़ मिर्चें हैं और 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन कूट के वो भी मैं इसमें शामिल कर दूंगी। और ये फ्लेम ऑन कर दिया है और ये आहिस्ता आहिस्ता इसमें बॉयल आना शुरू हो जाएगा। फिर मैं आपको बताऊंगी कि जो मैंने स्पाइसेस तैयार की हैं वो बताऊं। 1 टेबलस्पून मेरे पास सुरख मिर्च है, 1 टीस्पून हल्दी है, 1 टीस्पून सूखा पिसा धनिया है और 1 टीस्पून नमक है। नमक आप कम ज़्यादा कर सकते हो जितना आप डालना चाहते हो। ये भी मैंने इसमें डाल दिया है। अब मैं इसको चम्मच से अच्छे से हिला दूँगी ताकि ये तमाम मसाला जात और टमाटर, हरी मिर्चें और प्याज की प्यूरी इसमें शामिल हो जाए। अब मैं इसको ढक दूँगी ढकने के साथ और इसको 10-15 मिनट के लिए दम में पकने दूँगी। ये देखें 10-15 मिनट के बाद इसका तमाम पानी खुश्क हो गया है और मसाला भी इसमें अच्छे से रच गया है और तमाम चीज़ें इसमें जज़्ब हो गई हैं गोश्त में। अब मैं इसको हिला के देख रही हूँ कि ये गोश्त गल गया है। जी हाँ, अब ये गोश्त हमारा तकरीबन गल चुका है। और इसमें मैंने 1 कप ऑयल डालना है और अब इसमें 1 कप ऑयल डाल के इसको मैं अच्छे से भून लूँगी। दाल माश मेरे पास 1 पाव है, जिसको मैंने 2 घंटे भिगो के रखा, वो मैं अभी आपको बताती हूँ। अब आपने इसको अच्छे से भूनने के बाद आग को ज़रा आहिस्ता कर देना है ताकि हमारा मसाला वगैरह जल ना जाए। और लो आंच पे आपने इसको आहिस्ता आहिस्ता भूनते रहना है। आप भी इसी तरह मेरी तरह ही इसको मसाले को तैयार कीजिएगा। ये बहुत मज़े का बनेगा और घर वाले बहुत खुश होंगे। ये जो मैंने अभी 1 पाव दाल आपको दाल माश बताई थी, उसको मैंने साफ़ करके धो के 2 घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। और अब ये तकरीबन 2 घंटे के बाद अच्छे से भीग गई है। और अब मैं इसको गोश्त में शामिल कर दूंगी और ये अच्छे से इसमें तमाम चीज़ों का जायका आ जाए और फिर हमारी तैयारी शुरू हो जाए। ये देखें, ये दाल आपने अब इस मसाले में, जो कि मैं
آہستہ آہستہ بھون رہی ہوں، اور اس کی خوشبو ماشاءاللہ سے بہت اچھی آ رہی ہے۔ اور آپ نے بھی اس کو اسی طرح بھوننے وقت یہ دال ڈال دینی ہے، اور اس کو ہلا کے مکس کر کے، یہ دیکھیں تقریباً میں نے ساری دال اس میں ڈال دی ہے، اور یہ دال اب مسالے میں تھوڑا سا بھون لوں گی۔ پھر میں اس میں تقریباً بھوننے کے بعد اس میں 1 جگ پانی کا لگاؤں گی۔ یہ دیکھیں یہ دال گوشت میں اچھے سے مکس کر رہی ہوں تاکہ اس کے مسالے کا اروما دال میں اچھے سے آ جائے۔ اور اب دیکھیں ماشاءاللہ سے دال میری بہت زبردست تیاری کے مراحل پہ ہے۔ اب میں اس میں تقریباً 1 جگ پانی، صاف پانی اس میں ڈالوں گی، اور میں اس کو تقریباً 20-25 منٹ کے لیے دم پہ رکھ دوں گی تاکہ یہ دال اچھے سے گل جائے اور تمام مسالہ جات کا اروما اس دال میں آ جائے۔ میں یہ دال تھوڑی سی بھونی ہی بناؤں گی۔ اگر آپ شوربے والی بنانے چاہتے ہیں تو آپ اس میں پھر تھوڑا سا پانی اور ڈال لیجئے گا تاکہ آپ کی پسند کی دال بن جائے۔ میں تھوڑی سی بھونی ہوئی دال بناؤں گی، جس طرح ریسٹورانٹ میں ہوٹلوں میں ملتی ہے ویسی ہی میں بناؤں گی۔ اب یہ دیکھیں میں نے 1 جگ پانی اس میں شامل کر دیا ہے، اور میں نے اس کو ہلا کے مکس کر کے 15-20 منٹ کے لیے اس کو دم پہ رکھ دوں گی تاکہ یہ دال اچھے سے اس پانی میں گل جائے اور تمام مسالہ جات اس میں مکس ہو جائے۔ اب میں نے اسے 10-15 منٹ کے دم لگایا ہے۔ اب دیکھیں ہمارا پانی تمام خشک ہو گیا، تھوڑا سا آئل ہے جس کو ہم تری کہتے ہیں، وہ آہستہ آہستہ سائڈوں سے تیار ہو رہی ہے، اور وہ میں اسی دال کو اس آئل میں بھون لوں گی۔ یہ دیکھیں ہماری دال گل چکی ہے، اور جس طرح کا میں رزلٹ چاہتی تھی یہ ویسے ہی تیار ہو رہی ہے۔ میں یہ چیزیں آپ کے لیے سلیکٹ کرتی ہوں، اور آپ نے اس کو ضرور بنانا ہے۔ یہ میرے پاس کسوری میتھی ہے، اس کو میں نے صاف کر کے اب بھونتے وقت اس دال کے اوپر ڈال دیا ہے۔ اس کی بہت اچھی اسمیل ہوتی ہے، اور ویسے بھی صحت کے لیے بہت اچھی ہوتی ہے۔ ہمیں اپنے کھانوں میں کسوری میتھی استعمال کرنی چاہیے۔ میں تقریباً اپنے تمام کھانوں میں کوشش کرتی ہوں کسوری میتھی کو شامل کروں، اور اس سے کھانا بہت خوش ذائقہ بنتا ہے اور لذت دار بنتا ہے۔ اب یہ دیکھیں میں اس کو دال کو فرائی کر رہی ہوں۔ گھی خاصا اوپر آ گیا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ میں نے یہ بھونی ہوئی دال بنانی ہے، اس میں شوربہ نہیں ہے، اس لیے کہ مجھے اسی طرح کی دال بنانا پسند ہے۔ آپ کی مرضی ہے، آپ اس کو شوربے میں بنائیں یا بھون کے بنائیں۔ آپ مجھے فیس بک پہ اور انسٹاگرام پہ بھی فالو کر سکتے ہیں۔ وہ نئی بچیاں جو سیکھ رہی ہیں اس کو غور سے دیکھیں اور نوٹ ڈاؤن کریں۔ اور یہ میں نے کالی مرچیں جو پیس کے رکھی ہوئی تھیں، اب وہ بھی میں پکتے وقت اس کے اوپر شامل کر رہی ہوں۔ یہ دیکھیں دال کتنی اچھی لگ رہی ہے، بالکل ریسٹورانٹ اور ہوٹل کی طرح جو ہوٹلوں میں دال ملتی ہے ویسی میں نے تیار کی ہے۔ اب جو میں نے کالی مرچیں اس پہ پیس کے ڈال دی ہے، ہماری تقریباً دال تیار ہو چکی ہے۔ 3-4 منٹ کے لیے اس کو میں دم پہ رکھوں گی تاکہ جو میں نے کسوری میتھی اور کالی مرچ ڈالی ہے وہ اس میں تھوڑی سی رچ جائے۔ اب یہ میں نے اس کو ڈونگے میں نکال لیا ہے، اور یہ دیکھیں گرما گرم ہماری دال مٹن ماش کی دال تیار ہے۔ آپ نے بھی اس کو ضرور بنانا ہے۔ آپ اس کے ساتھ رائتہ بنا لیں، سیلڈ بنا لیں، ہر طرح کی گرمیوں میں سبزیاں آئی ہوئی ہیں، آپ اس میں وہ کاٹ کے پلیٹر میں رکھ لیں اور یہ اور اچھی ہو جائیں گی۔ آپ چپاتی کے ساتھ کھائیے، نان کے ساتھ کھائیے، یہ بہت مزے کی دال ہے، ضرور بنائیے گا۔ اللہ ہم سب کے لیے آسانیاں کرے، اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ یہ سب سیکھ رہے ہو۔ اللہ حافظ۔